अस्सलाम वालेकुम, नया पाकिस्तान के साथ मैं हूँ मारिया जदून। नाज़रीन, हामिद मीर से मेरा कोई ज़ाती इख्तलाफ नहीं, लेकिन आजकल इंटरनेट पर कुछ चीज़ें, कुछ बातें गर्दिश कर रही हैं जिन पे मैंने आज का ये वीलॉग बनाया है। तो चले बात शुरू करते हैं 1971 की जंग से। 1971 की जंग में हिंदुस्तान का ख़ास हथियार वो प्रोपेगेंडा था जिसके ज़रिए झूठी कहानियाँ फैलाकर पाक फ़ौज की ईस्टर्न कमांड की किरदार कुशी की जा रही थी। ऐसे में कुछ सहाफ़ी वो भी थे जो हिंदुस्तान के उन झूठे प्रोपेगेंडों का मुंह तोड़ जवाब दे रहे थे। उनमें एक नाम हामिद मीर के वालिद वारिस मीर का भी था। वारिस मीर उस वक्त नवाए वक्त के साबिक एडिटर ज़हूर आलम शहीद के एक अखबार रोज़नामा-ए जावेदा में पाकिस्तान और पाक फ़ौज का भरपूर दिफा किया करते थे। वारिस मीर की वफ़ात के बाद हामिद मीर ने अपने बाप की जाली और झूठी दस्तावेज़ात तैयार करवाकर बांग्लादेशी हुकूमत को भिजवाना शुरू कर दी, जिनमें अपने ही बाप को पाकिस्तान का गद्दार और बांग्लादेश का हामी करार दिया गया था। My father, he made a public speech in a conference, and he said that the Pakistan army officers are involved in killing and murder and rape, and we have seen with our own eyes, and nobody is aware, so we must make some noise. नाज़रीन, ये दुनिया का असूल है कि औलाद को अपने बाप पर फख्र होता है और बाप के दुनिया से रुखसत होने के बाद औलाद अपने बाप की नेक नामी का बायस बनती है। लेकिन हामिद मीर दुनिया के वो वाहिद बेटे थे जिन्होंने अपनी ज़ाती फ़ायदे के लिए अपने बाप के मरने के बाद ना सिर्फ उनको गद्दार करार दिलवाया, बल्कि उनकी गद्दारी पर बांग्लादेश की वज़ीर आज़म हसीना वाजिद की हुकूमत से अवार्ड भी लिया। I am very happy to become part of this ceremony. ये सब तो एक आगाज़ था। हामिद मीर वो शख्स हैं जो बांग्लादेश के सरकारी मीडिया चैनल्स पर तवातुर के साथ ये प्रोपेगेंडा करते नजर आए कि हसीना वाजिद की हुकूमत उन तमाम जमाते इस्लामी के लोगों को फांसी देना शुरू कर दे जिन्होंने 1971 की जंग में पाकिस्तान का साथ दिया था। 1971 genocide was not committed only by some Bangladeshis who were left in. Of course not. There are some Pakistanis also. Of course. That's why you must set an example of a fair and free trial, so that we in Pakistan should also make a demand that they should the be Pakistan tried. army officers Should be tried. who are responsible for the genocide should also be tried. हामिद मीर की खुशी उस वक्त दीदनी थी जब हसीना वाजिद की हुकूमत ने झूठे मुकदमात बनाकर 70 साल के बूढ़े बुजुर्गों को फांसी पर लटकाना शुरू किया। नाज़रीन, हामिद मीर का सस्पिशियस किरदार पिछले 10 साल में काफ़ी आया रहा। पाकिस्तान में कुछ लोगों का ख्याल था कि हामिद मीर CIA और अलकायदा के लिए एक टाउट की हैसियत से काम कर रहे हैं। यही वजह है कि यहाँ निहायत हैरत की बात यह भी है कि 9/11 के बाद हामिद मीर एक तरफ उसामा बिन लादेन से मुलाकात कर रहे हैं, तो दूसरी तरफ हामिद मीर की रसाई जॉन केरी और हिलरी क्लिंटन तक थी। I want to tell you, at least my mother-in-law is very nice. 2009 और 2014 के दरमियान जब पाकिस्तान में खवारिजीन और मजहबी बागियों की दहशतगर्दी अरूज पर थी, तब हामिद मीर की कुछ ऐसी कॉल्स भी पकड़ी गईं जिनमें वो उन खारजी दहशतगर्दों को पाक फौज की नकलो हरकत के बारे में खुफिया मालूमात दिया करते थे। तो अभी ये क्या कहते हैं, औरंगजेब का ऑपरेशन इन्होंने बंद करना या नहीं? नहीं, वो कहते हैं जी बंद नहीं करना, तो हम शुमाली वजीरिस्तान पे भी चढ़ाई करेंगे और 40,000 फौज जो है वो रवाना हो जाएगी 1-2 दिन। अच्छा, शुमाली वजीरिस्तान के लिए। सही। आप में से अक्सर लोगों को पाकिस्तान एयरफोर्स के ऑफिसर स्क्वाड्रन लीडर खालिद ख्वाजा का नाम तो याद होगा। खालिद ख्वाजा की मुखबरी करके उनको TTP के ख्वारिजीन से शहीद करवाने का काम भी हामिद मीर ने किया। कोई रिपोर्ट है खालिद ख्वाजा वगैरह की? वो कहते हैं कि खालिद ख्वाजा साहब जो है वो कोई आजम अफरीदी है, कोई दर्रा फैल में। अच्छा, तारिक अफरीदी उसके पास। हाँ। नाज़रीन, ये बात मैं नहीं कर रही, ये बात खालिद ख्वाजा का बेटा बरमला मुख्तलिफ TV चैनल्स पर कर चुके हैं। वो CIA और रॉ का एजेंट है और एशियन टाइगर्स का साथ उसका ताल्लुक है, तो उसने ये
پیسے لے کے یہ کام کروایا, مجھے پکا یقین ہے. میں ویسے اس سے صرف یہ سوال کرنا چاہتا ہوں کہ اس نے مجھے یتیم کروانے, میری فیملی کو تباہ کروانے کے, میرے والد صاحب کو شہید کروانے کے کتنے پیسے لیے ہیں CIA اور را سے. حامد میر کی ان تمام سسپیشس ایکٹیویٹیز پر جب قانونی ادارے حامد میر کے خلاف ٹھوس شواہد کی بنا پر ان کو گرفتار کرنے ہی والے تھے, تب حامد میر نے خود پر حملے کا ڈرامہ کروایا اور الزام پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسی کے سربراہ پر لگا کر یہ واویلا شروع کر دیا کہ مجھے 6 گولیاں مار کر قتل کی کوشش کی. ان کا کہنا تھا کہ اگر ان پر حملہ ہوا تو اس کے ذمہ دار پاکستانی انٹیلیجنس ایجنسی ISI کے کچھ عہدیدار اور ISI کے چیف لیفٹیننٹ جنرل ظہیر الاسلام ہوں گے. حالانکہ بہت سے ذی شعور لوگ اس بات پر حیران بھی تھے کہ اگر واقعی حامد میر کو 6 ہی گولیاں لگی تھیں اور یہ 6 گولیاں بھی کسی انٹیلیجنس کے سربراہ کے کہنے پر ماری گئیں تو حامد میر زندہ کیسے بچ گئے؟ نواز شریف صاحب جب جیل میں, جب ہسپتال میں مجھے ملنے آئے تو وہ کہتے ہیں وہ سنا آپ کی ٹانگوں پہ گولیاں لگ گئی. میں نے کہا جی ٹانگ پہ بھی لگی ہیں, کندھے پہ بھی لگی ہے, پیٹ میں بھی لگی ہے. کتنی لگی ہیں؟ میں نے کہا جی 6. اچھا منتے کسی نے کیا 3 لگی ہیں. ناظرین یہاں پر آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ حامد میر اپنے بھائی عامر میر کے لیے کافی پریشان رہتے ہیں کیونکہ ان کے بھائی شاید حامد میر جتنی ترقی نہیں کر سکے. یہی وجہ ہے کہ اپنا صحافتی اثر و رسوخ استعمال کر کے اکثر اپنے بھائی کو مختلف نیوز چینلز میں اچھے پیکیجز دلوانے کی کوشش میں بھی مصروف عمل نظر آتے ہیں. جب گزشتہ سالوں میں پاکستان میں دہشت گردی عروج پر تھی تب حامد میر ان لوگوں میں سے تھے جو یہ کہا کرتے تھے کہ پاکستان میں دھماکے خود پاکستان کے سیکیورٹی ادارے کرواتے ہیں. کہ یہ جو فوجی آپریشن ہو رہا ہے یہ صرف اور صرف غریب لوگوں کے خلاف ہو رہا ہے, ویسٹ کو دکھانے کے لیے ہو رہا ہے, ویسٹ سے پیسے بٹورنے کے لیے ہو رہا ہے, یہ القاعدہ اور طالبان کے خلاف نہیں لڑ رہے. حامد میر شاید بہت سے لوگوں کو اس بات پر قائل کرنے میں بھی کامیاب ہو جاتے ہیں, مگر حامد میر کی بری قسمت کے کلبھوشن یادیو پاکستان میں پکڑا گیا اور اس نے اعتراف کیا کہ پاکستان میں ہونے والے تمام دھماکے ہم کرواتے تھے. My purpose was to hold meetings with Baloch insurgents and carry out activities with their collaboration. These activities have been of criminal nature. These have been of anti-national, terrorist, leading into the killing of or maiming of Pakistani citizens also. ناظرین یہ تمام باتیں جو اس ویلاگ میں کی گئی ہیں یہ تمام باتیں فیکٹس اور فگرز پر کی گئی ہیں. آپ مجھ سے ضرور اختلاف کر سکتے ہیں لیکن اختلاف فیکٹس اور فگرز پر کیجیے گا.